अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम सामईन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। तख्ती नंबर 13 से हम सबक पढ़ रहे थे, तो आइए सबक का आगाज़ करते हैं। तख्ती नंबर 13 से अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फ़ाइन ज़बर फ़ा, ऐन अलिफ ज़बर आ, फ़अ, लाम दो पेश लुन, फ़अालुन, वक़फ़न फ़अाल, काफ लाल ज़ेर किर, लाल अलिफ ज़बर ला, किल्ला, बादो ज़बर बन, किल्लाबन, वक़फ़न किल्लाबा, वाव हा ज़बर वह, हा अलिफ ज़बर हा, वहा, जीम दो ज़बर जन, वहाजन, वक़फ़न वहाजा, मीम पेश मु, मीम दाल ज़बर मद, मुमद, दाल ज़बर द, मुमद्द, दाल ज़बर द, मुमद्दद, वक़फ़न मुमतादो ज़ेतिन, मुमद्ददतिन, वक़फ़न मुमद्ददा, मीम पेश मु, काफ रा ज़बर कर, मुकर, रा ज़बर रा, मुकर्रा, मीम ज़बर मह, मुकर्रमा, ता दो ज़ेतिन, मुकर्रमतिन, वक़फ़न मुकर्रमा, मीम पेश मु, ता हा ज़बर तह, मुतह, हा ज़बर हा, मुतह, रा ज़बर रा, मुतहरा, ता दो ज़ेतिन, मुतहरतिन, वक़फ़न मुतहरा, वाव सीन ज़बर वस, सीन ज़बर सा, वस्सा, मीम अलिफ मद ज़बर मा, वस्समा, हमज़ा ज़ेर ई, वस्समाई, वक़फ़न वस्समा, वाव ता ज़बर वत, ता ज़बर ता, वत्ता, रा अलिफ मद ज़बर रा, वत्तरा, हमज़ा ज़ेर ई, वत्तराई, बा ज़ेर बि, वत्तराइब, वक़फ़न वत्तराइब, वाव नून ज़बर वन, नून खड़ी ज़बर ना, वन्ना, शीन ज़ेर शी, वन्नाशी, ता खड़ी ज़बर ता, वन्नाशिता, ता ज़ेर ती, वन्नाशिताति, वक़फ़न वन्नाशितात, वाव नून ज़बर वन, नून खड़ी ज़बर ना, वन्ना, ज़ा ज़ेर ज़ी, वन्नाज़ी, ऐन खड़ी ज़बर आ, वन्नाज़िआ, ता ज़ेर ती, वन्नाज़िआति, वक़फ़न वन्नाज़िआत, वाव सीन ज़बर वस, सीन खड़ी ज़बर सा, वस्सा, बा ज़ेर बी, वस्साबी, हा खड़ी ज़बर हा, वस्साबिहा, ता ज़ेर ती, वस्साबिहाति, वक़फ़न वस्साबिहात, फा सीन ज़बर फस, सीन अलिफ ज़बर सा, फस्सा, बा ज़ेर बी, फस्साबी, क़ाफ खड़ी ज़बर क़ा, फस्साबिक़ा, ता ज़ेर ती, फस्साबिक़ाति, वक़फ़न फस्साबिक़ात, फा लाम ज़बर फल,
ميم بيشمو فالمو دال با زبر دب فالمدب با زير بي فالمدبر را کھڑی زبر را فالمدبرا تا زير تي فالمدبرات وقفا فالمدبرات تا با پیش تب لام سين زبر لس تبلس سين زبر س تبلس را ألف مد زبر را تبلس را همزة زير إي تبلس رائي را بيشرو تبلس رائر وقفا تبلس رائر فا زبر فا ميم ها زبر مه فمه ها زير هي فمه هي لام لام زير لل فمه هي لل كاف کھڑی زبر کا فمهل الكا فا زير في فمهل الكاف را يا زير ري فمهل الكافرين نون زبرنا فمهل الكافرين وقفا فمهل الكافرين با لام زير بالخا نون بيش خن بالخن نون زبرنا بالخن سين لام زير سل بالخن سل جيم زبرجا بالخن سلجا واو ألف زبر وا بالخن سلجوا را لام زير بالخنس الجوار الكاف نون بيش كن نون زبرنا بالخنس الجوار الكن سين زير سي بالخنس الجوار الكنس وقفا بالخنس الجوار الكنس همزة ها زير إه دال زير دي إهدي نون صاد زبر نص إهدنا الصاد زير صي إهدنا الصي را ألف زبر را إهدنا الصراط طا لام زبر طل إهدنا الصراط ميم سين بيش مستا زبرته اهدنا الصراط المستقاف يا زير قي اهدنا الصراط المستقيم ميم زبر ما اهدنا الصراط المستقيم وقفا اهدنا الصراط المستقيم